अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम नहमदु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम अज़ीज़ान मन, मैं हूँ प्रोफेसर तनवीर सादिक, अपने चैनल इनपुट टैली से आपसे मुखातब। आज मैं आपसे ट्यूबरकुलोसिस, जिसे उर्फ़ आम में टीबी कहते हैं, उसके बारे में चंद बातें आपसे करना चाहता हूँ। टीबी एक खतरनाक मर्ज है, एक मूजी मर्ज है, एक मुतद्दी मर्ज है। मुतद्दी मर्ज वो होते हैं जो एक दूसरे से फैलते हैं। इस मर्ज के जरासीम एक बैक्टीरिया की शक्ल में होते हैं जो एक इंसान से दूसरे इंसान तक डायरेक्ट पहुंचते हैं और सबसे ज्यादा इंसानी फेफड़ों को तबाह करते हैं। इसकी 2-3 स्टेजेस होती हैं। शुरू में जब लगता है तो थोड़े से उस पर दाग होते हैं, फिर फेफड़ा गलना शुरू हो जाता है, फिर जब बिल्कुल तबाह हो जाता है तो ये 3rd स्टेज शुरू हो जाती है। और 3rd स्टेज के बाद इंसान का बचना मुमकिन नहीं होता। यही होता रहा। मैं जब बहुत छोटा था, अब मेरी 73 ईयर्स हो गए, लेकिन जब मैं बहुत छोटा था तो मुझे याद है कि मोहल्ले में इर्द गिर्द बहुत सी अमवात होनी। किस वजह से? टीबी से कोई मर गया है, चेचक से मर गया है, कोई जो है हैजे से मर गया है। इतनी हिलाकतें होती थी। 50% लोग, कोई एक हैजा फैल गया और जी टीबी एकदम लग गई है, बहुत सारे लोगों को चेचक लग गई है, तो बहुत से लोग इससे मर जाते थे। ये अल्लाह का बड़ा एहसान है कि साइंस की वजह से हमने इन अमराज पर काबू पा लिया है। अब लोग मरते हैं ना तो दिल के अमराज से मरते हैं। हमारी इस वक्त जितनी अमवात हो रही हैं वो 80% दिल की वजह से, दिल साथ छोड़ देता है, लेकिन टीबी की वजह से नहीं होती, हैजे की वजह से नहीं होती। वरना ये रोज़ का हैजा एकदम आता था, मोहल्लों के मोहल्ले साफ हो जाते थे। बड़ी अजीब सी बात होती थी। तो बहरहाल टीबी एक मुतद्दी मर्ज था। इसके फैलने की वजह, कोई मरीज जैसे ये लग गई है, उसकी खांसी होती थी, वो खराटे लेता था, या वो कहीं शौक में गाना गा रहा है दोस्तों के बीच, तो दोस्तों को ये अंदाज़ा नहीं होता कि वो बीमार है या नहीं। खांसी से लगता था वैसे ही खांसी है या कुछ है, तो लेकिन वो गाता। तो जिस्म में जब आप सांस लेते हैं ना तो टिनी से पार्टिकल्स ये जो बाहर निकलते हैं, जैसे थूक निकलती है ना, थूक तो बड़ी नुमाया चीज़ है ना, लेकिन वो टिनी से पार्टिकल्स आपके सांस की चाली के साथ साथ बाहर निकलते हैं। उन टिनी पार्टिकल्स के अंदर वो जरासीम होते थे। वो जो सामने बैठे थे उन्हें फौरी तौर पे काबू कर लेते। उन्होंने भी सांस लेना है, जब वो सांस लेते तो वो अंदर चले जाते। चनाचे वो एक लॉट की लॉट जो वहाँ बैठी होती, वो सारी की सारी टीबी का शिकार हो जाती। किसी जलसा आम में चले जाएं, किसी बड़े इज्तिमा में आप लोग इकट्ठे कहीं मिल के बैठ जाएं, तो जहाँ पे कोई मरीज होता वो अपने साथ बहुत से लोगों की भी किस्मत खराब कर देता। और कई लोग बेचारे उस मर्ज का शिकार सिर्फ इस वजह से होते कि एक मरीज वहां बैठा था जिसने वो फैला दिया। 1943-44 में पहली दफा इसकी पेनिसिलिन, जो शायद इसकी सबसे बेहतर दवा थी, जो इसके बैक्टीरिया को किल करती थी, वो दरियाफ्त हुई। उससे मर्ज पर कदरे काबू पाया गया। उससे एक बात यह भी हुई कि आप जब पहली स्टेज से ऊपर जाते हैं ना, तो पहली स्टेज पे आपके जिस्म में जरासीम है ना, वो फैलते बहुत हैं। दूसरी स्टेज पे जिस्म आपका फेफड़ा मुतासर होता है, लेकिन जिस्म से जो जरसूमे निकलते हैं ना, वो इतने खतरनाक नहीं होते। तो डॉक्टर कुछ ट्रीटमेंट के बाद बता दिया करते थे कि अब ये बंदा लोगों को मुतासर नहीं कर सकता, ये अपने लिए बहरहाल ये इसका ज़िंदा रहना मुश्किल है, क्योंकि ये 3rd स्टेज की तरफ जा रहा है। तो 3 स्टेजें थी इसकी, पहली, दूसरी, तीसरी।
پہلے تو پہلی سٹیج پہ بھی مشکل ہوتا تھا، لیکن پھر پہلی سٹیج پہ کیور ہونا شروع ہوا، پھر 2 سٹیجوں تک کیور، اور تیسرا بمشکل بچتا تھا. لیکن اب الحمدللہ انسان نے سائنس کی مدد سے قابو پا لیا اس سے. اب لوگ اس مرض سے نہیں مرتے. میں تھوڑا سا اس کے بارے میں ایک اور کہ اس 1944 میں پہلی دفعہ ہم نے ایک دعا تیار کی. اس نے اس سے وہ لوگ جنہوں نے وہ دعائی تیار کی تھی نا، انہیں 1952 میں نوبل پرائز دیا گیا کہ انہوں نے ایک بہت بڑا کام کیا ہے. لیکن اس وقت تک بھی جو لوگ تیسری سٹیج کے یا دوسری کے بعد ہوتے تھے، ان کو قابو پانا بڑا مشکل تھا. وہ کسی نہ کسی طرح تیسری سٹیج پہ پہنچ جاتے اور مر جاتے بیچارے. 1971 پہلا سال تھا جب انسان نے ایسی دوائی بنانے میں کامیاب ہو گیا کہ جس دوا کے نتیجے میں انسان کی ہر سٹیج جو ہے اس پر قابو پایا جا سکا. آج یہ انسان کا اعزاز ہے کہ اس نے ایسی دوائیاں بنا لی ہیں کہ اب ٹی بی سے کوئی مرتا آپ کو نظر نہیں آتا. یہاں لاہور میں گلاب دیوی ہاسپٹل ہے، وہ خالصاً ٹی بی کا اسپتال ہے. آپ وہاں چلے جائیں، روز لوگ صحت یاب ہو کے جاتے ہیں. بڑے بیمار آتے ہیں. اصل میں اس میں جو سب سے بڑی اس کی کاز ہوتی ہے نا، وہ ہے آپ کے پاس خوراک کی کمی. ہمارے گاؤں، ہمارے چھوٹے چھوٹے علاقے، یہاں لوگ خوراک کی کمی کے، آمدن کم ہے، اخراجات زیادہ ہیں، کھانے کو کم ملتا ہے. چنانچہ وہ جو وہاں لوگ رہتے ہیں جن کے پاس خوراک کم ہے، وہ کم خوراکی کی وجہ سے اس مرض میں مبتلا ہو جاتے ہیں. چنانچہ جو وقت گزر رہا ہے، تھوڑا سا رب العزت آسانیاں پیدا کر رہا ہے لوگوں کے لیے، تو اس امراض کے حل بھی نکلتے آ رہے ہیں. دوسری جنگ عظیم کے دوران یہ مرض بہت عام تھا، ہزاروں لوگ اس سے مر رہے تھے روز. تو اس وقت انہوں نے کیا یہ کہ فوری طور پہ اس چیز کو روکنے کے لیے انہوں نے اسکولوں کا انتظام جو تھا نا، بجائے بڑے بڑے عمارتوں میں اور ایسی جگہ کرنے کے، اوپن ایئر اسکول بنا دیے. اس کا فائدہ یہ ہوتا تھا کہ اوپن ایئر میں بچے بیٹھے ہوتے تھے، وہ سانس لیں یا جو بھی کریں، وہ وینٹیلیشن اس وہاں بہت تھی، ہوا چل رہی ہے کچھ، تو جو سانس لیتا تھا اگر کوئی مریض متاثر بھی ہو نا، تو تیزی سے وہ ہوا میں تحلیل ہو جاتا تھا سارا اس کا سانس. چنانچہ اوپن ایئر اسکول وہاں بنائے گئے. اب جیسے بھی اسکول ہوں، اس مرض کو چونکہ قابو پا لیا گیا ہے، اس لیے کوئی فکر کی بات نہیں ہے. آج وینٹیلیشن کی بھی کوئی ضرورت نہیں ہے، اس طرح وہ فریشنس کی بھی اتنی کوئی ضرورت نہیں ہے. ہمارے اسکول بہرحال چونکہ اس مرض سے نجات پا گئے ہیں، اس لیے بہت بہتر ماحول ہے. اجازت چاہوں گا. اللہ